अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 20वें पारे का पहला रुकू है और जिसके अंदर 8 आयतें हैं, लेकिन 19वें पारे की एक आयत इसमें शामिल है। तो इस तरीके से 8 आयतें हैं, आयत नंबर 59 से आयत नंबर 66 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुलिल हम्दुलिल्लाहि व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अल्लाहु खैरुन अम्मा युशरिकून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, सब तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है और उसके चुने हुए बंदों यानी रसूलों पर सलाम हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछिए, क्या अल्लाह बेहतर है या वो बनाए गए माबूद जिन्हें काफिर इनकार करने वाले अल्लाह का शरीक बनाते हैं। 20वां पारा शुरू हो रहा है। अम्मन खलक़स समावाति वल अर्ज़ व अनज़ल लकुम मिनस समाइ माअन फ़अंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजह मा कान लकुम अन तुंबितु शजरहा अ इलाहुम मअल्लाह बल हम कौमी यादिलून। क्या वो बनावटी माबूद अच्छे हैं या वो अल्लाह जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा, फिर हमने उस पानी से हरे भरे बागात उगाए जिसके दरख्तों को तुम नहीं उगा सकते थे। क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? नहीं, बल्कि ये ऐसे लोग हैं जो सीधे रास्ते से दूर हो गए हैं। अम्मन जाअल अर्ज़ क़रारन व जअल खिलालहा अनहारन व जअल लहा रवासिया व जअल बैनल बहरैन हाजिज़ा अइलाहुम मअल्लाह बल अक्सरुहुम ला यअलमून। क्या वो बनावटी माबूद अच्छे हैं या वो अल्लाह जिसने ज़मीन को ठहरने की जगह बनाया और उसके बीच बीच में नहरें बना दी और उसमें मजबूत पहाड़ गाड़ दिए और 2 समंदरों के दरमियान रुकावट आड़ बना दी। क्या फिर भी कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? नहीं, बल्कि उनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। अम्मन युजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआ व यक्शिफुस सू व यजअलुकुम खुलफ़ाअल अर्ज़ अइलाहुम मअल्लाह क़लीलन मा तज़क्करून। क्या वो बनावटी माबूद अच्छे हैं या वो अल्लाह जो मजबूर परेशान हाल की पुकार का जवाब देता है, उसकी दुआ कबूल करता है और उसकी तकलीफ़ दूर कर देता है और तुम्हें ज़मीन में खलीफा जानशीन बनाता है। क्या फिर भी कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? नहीं, बल्कि तुम लोग कम ही नसीहत हासिल करते हो। अम्मन यहदीकुम फ़ी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर व मन युरसिलुर रियाह बुश्रन बैन यदै रहमतिह अ इलाहुम मअल्लाह तआला अल्लाहु अम्मा युशरिकून। क्या वो बनावटी माबूद अच्छे हैं या वो अल्लाह जो खुश्की यानी ज़मीन और समुंदर के अंधेरे में तुम्हें रास्ता दिखाता है और जो अपनी रहमत यानी बारिश से पहले खुशखबरी देने वाली हवाएं भेजता है। क्या फिर भी कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? नहीं, बल्कि अल्लाह उनके बनावटी माबूदों से बहुत बुलंद बाला है। अम्मन यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु व मन यरज़ुकुकुम मिनस समाइ वल अर्ज़ अ इलाहुम मअल्लाह कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिक़ीन। क्या वो बनावटी माबूद अच्छे हैं या वो अल्लाह जिसने मखलूक को पहली बार पैदा किया फिर उसे दोबारा ज़िंदा करेगा और जो अल्लाह तुम्हें आसमान और ज़मीन से रोज़ी देता है। क्या फिर भी कहते हो कि अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, अगर तुम सच्चे हो तो अपनी दलील पेश करो। कुल ला यअलमु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़िल ग़ैब इल्लल्लाह व मा यशऊरून अय्याना युबअसून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, अल्लाह के सिवा आसमानों और ज़मीन में किसी को भी गैब का इल्म नहीं है और लोग ये भी नहीं जानते कि कब दोबारा ज़िंदा करके उठाए जाएंगे। बलिद्दारका इल्मुहुम फ़िल आखिरह बल हुम फ़ी शक्किम मिन्हा बल हुम मिन्हा अमून। बल्कि आखिरत के बारे में उन काफिरों का इल्म ख़त्म हो गया है, यानी वो लोग बेबस हो गए हैं, बल्कि वो आखिरत के बारे में शक में हैं, बल्कि उससे अंधे हैं। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का पहला रुकू है जिसके अंदर 8 आयतें हैं। इसके अंदर 19वें पारे की आखिरी एक आयत है जो 20वें पारे के शुरू से मुताबिकत रखती है, इसलिए उसको आज पढ़ लिया गया है। 20वें पारे में टोटल 16 रुकू हैं और इसके अंदर 166 आयतें हैं। 20वें पारे के अंदर जो पहला रुकू है उसके अंदर सूरह नंबर 27 में आयत नंबर 59 से आयत नंबर 66 तक टोटल 8 आयतें हैं। आप गौर कीजिए, आयत नंबर 59 में अल्लाहु खैरुन अम्मा युशरिकून। क्या ये अल्लाह बेहतर है या वो जिन्हें ये लोग शरीक ठहराते हैं? असल में ये सवाल किया गया है और ये साबित करने के लिए बताया गया है कि जिनको ये लोग शरीक ठहरा रहे हैं इनकी कुछ भी ताकत नहीं है। अब अल्लाह ताला की निशानियाँ क्या, उसका ज़िक्र हो रहा है। तो इस रुकू के अंदर अल्लाह ताला की निशानियों का ज़िक्र है। तो अब आइए गौर करते हुए चलें, अल्लाह ताला की निशानियों में से क्या है? वही अल्लाह जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है। अब गौर करते हुए चलें, अल्लाह ने बारिश नाजिल की और उसके बाद किस तरीके से अल्लाह ताला ने पौधे उगाए हैं। तो आदमी को चाहिए कि इन सब चीज़ों पर गौर करे। आसमान कितनी बुलंदी पर है, आदमी को चाहिए कि उसके ऊपर गौर करे। अल्लाह ताला बारिश नाजिल करता है, पौधे उगाता है, ये सब अल्लाह ताला करता है। कोई है इसके अलावा करने वाला?
اس لیے 5 مرتبہ آیا ہے اس رکوع میں الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی ہے جو ایسا کام کر سکے؟ جی نہیں۔ اس لیے ہر چیز پر غور کرنے کی ضرورت ہے، زمین پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ پہاڑ کو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے گاڑ دیا ہے۔ اسی طرح زمین میں سمندر بھی ہیں، کھارے پانی کا ہے، میٹھے پانی کا ہے، لیکن دونوں ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں، اس میں غور کرنے کی بات ہے۔ پھر اسی طرح پرندے بھی ہیں، حیوانات بھی ہیں، چرند ہیں، پرند ہیں، سمندر ہیں، درخت ہیں، پھر اسی طرح آسمان کے اندر سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، یہ سب چیزوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا کوئی ہے اللہ کے علاوہ جو ان سب چیزوں کو پیدا کر سکے؟ جی نہیں، اللہ ہی خالق ہے، اللہ ہی مالک ہے، اللہ ہی رازق ہے، اللہ ہی روزی روٹی دینے والا ہے، اللہ ہی ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 61 پر غور کیجئے، زمین کو اللہ تعالیٰ نے ٹھہرنے والی جگہ بنا دیا ہے، کیونکہ اگر یہ ہلتی رہے گی تو کوئی بھی آدمی اس کے اوپر ٹک نہیں پائے گا۔ اس لیے کبھی کبھی جب اللہ تعالیٰ ہلا دیتا ہے یعنی زلزلہ آ جاتا ہے تو کس طریقے سے تباہی آتی ہے۔ پھر اسی طرح کہا گیا وَجَعَلَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا، پھر اسی طریقے سے 2 سمندر کے درمیان اللہ تعالیٰ نے آڑ بنا دیا، دونوں ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں، کھارے پانی کا ہے، میٹھے پانی کا ہے، لیکن ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں۔ یہ کس نے کیا ہے؟ کوئی ہے جو دوسرا کر سکتا؟ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ پھر آگے کہا آیت نمبر 62 پر غور کیجئے، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے جو بے کس کی پکار کو سنتا ہے اور سختی کو دور کر دیتا ہے، تکلیف کو دور کرتا ہے، سب کی فریاد سننے والا، سب سے بڑا فریاد سننے والا اکیلا اللہ ہے، غوث اعظم اللہ، یعنی اللہ ہر ایک کی فریاد سننے والا ہے۔ پھر آگے آیت نمبر 63 پر غور کیجئے، خشکی اور تاریکیوں میں یعنی اندھیروں میں راستے نکالتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ہے جو یہ راستہ بتا سکے؟ کوئی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ وہی اللہ جس نے پہلی مرتبہ پیدا کیا دوبارہ وہ پیدا کرے گا، قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تم دلیل لے آؤ، کوئی ہے جو ایسا کر سکتا ہے؟ جی نہیں۔ آیت نمبر 65 پر غور کیجئے، اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ، غیب کسے کہتے ہیں؟ غیب وہ ہے جس کو پہلی مرتبہ پتہ چلے، جو علم کسی کے بتلائے بغیر حاصل ہو جائے اس کو غیب کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو پہلے پتہ چلتا ہے، اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بتاتے ہیں اس کو ہم اور آپ وحی اور معجزہ کہتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں ہے۔ ہم صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف اتنا معلوم ہے جتنا کہ اللہ نے بتایا ہے۔ علم الغیب وہ ہے چھپی ہوئی چیز کہ سب سے پہلے جس کو جانکاری ہو، تو پوری دنیا میں، آسمان میں، زمین میں سب سے پہلے اللہ کو پتہ چلتا ہے، اور اللہ ہی کو معلوم ہے، کسی اور کو معلوم نہیں ہے، اس لیے غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسروق سے کہا، صحیح بخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4855، وَمَنْ حَدَّثَكَ أَنَّهُ يَعْلَمُ مَا فِي غَدٍ فَقَدْ كَذَبَ، جس نے بھی تجھ سے یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل کی بات جانتے ہیں تو وہ جھوٹا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، سورہ لقمان سورہ نمبر 34 کی آخری آیت ہے کہ کون ہے، کسی کو بھی نہیں پتہ کل کیا وہ کمائے گا، کوئی نہیں جانتا، تو اللہ تعالیٰ ہی جاننے والا ہے، غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہے۔ تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، قرآن کریم پر عمل کرنے اور قرآن کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔